बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। आपने कभी चाहा अपनी ज़िंदगी के अंदर कि आपके ख्वाब हकीकत का पैगाम लाएं, या आपको दिल की आँख से वो दिखाया जाए जो दूसरों से छुपा हुआ है? ये सब राज दरूद पाक के अंदर, उसकी कसरत के अंदर पोशीदा हैं। आज हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे। और सबसे पहली बात ये कि दरूद पाक एक ऐसी इबादत है ना जो आपके कल्ब को नूरानी बनाती है। जब आपका कल्ब रोशन होता है तो फिर कशफ के दरवाज़े आप पर खुलते हैं, फिर बसारत के दरवाज़े खुलते हैं। और ये सारी चीज़ें उन लोगों के लिए बड़ी अहम हैं जो रूहानियत के मुतलाशी हैं। ठीक है जी। और दरूद पाक के अंदर वो सारे रूहानी राज हैं जो आप चाहते हैं कि आपको हासिल हों। तो बस अगर ये चाहते हैं तो ज़िंदगी के अंदर दरूद पाक को लाजिम कर लें। देखें, सबसे पहली बात ये कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो मुझे ख्वाब में देखे वो हकीकत में मुझे देखता है। दरूद शरीफ दिल को पाक करता है और नूरानी बनाता है, और यही नूरानियत ख्वाबों को सच्चा और साफ़ कर देता है। जब आपका कल्ब रोशन होता है तो कशफ और बसारत के दरवाज़े खुलते हैं। जब नूरानियत कल्ब पर उतरती है तो फिर उस कल्ब में हजूर जलवा गर होते हैं। फिर आप लोगों को हजूर की ज़ियारत भी नसीब होती है, और इम्कान कई गुना बढ़ जाते हैं उन लोगों के लिए जो दरूद पाक की कसरत करते हैं। अब दरूद पाक की कसरत करने वालों को अक्सर ख्वाबों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत या हिदायत के बहुत सारे इशारे मिलते हैं। बहुत सारी उनकी ज़िंदगियों को सुधार दिया जाता है, हिदायत दे दी जाती है ख्वाबों के ज़रिए। और ये उस सूरत में पॉसिबल है जब आपका कल्ब रोशन होता है, जब नूरानियत उतरती है, जब रूहानियत की मंजिलें आप तय करना शुरू करते हैं, तो फिर ये सारे मामले आपकी ज़िंदगी में आपके साथ ज़रूर होते हैं। देखें, सबसे पहली बात ये कि दरूद शरीफ पढ़ने वालों के लिए ये बशारत ख्वाब दिल की कैफियत या ज़िंदगी में अचानक आसानियों की सूरत में आती है। ये बशारत, ये खुशखबरी एक इनर कन्फर्मेशन होती है कि बंदा महबूब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत में दाखिल हो गया है। यानी हजूर की ख़ास करम की निगाह उस शख्स पर पड़ने लग गई है। यानी वो हजूर की निगाह अक़दस में मौजूद रहता है वो शख्स, जब आपका कल्ब रोशन होता है। और कल्बे रोशनी के लिए आपको दरूद शरीफ की कसरत करना बहुत ज़रूरी है। जितना कसरत दरूद पाक आपकी ज़िंदगियों में शामिल होगा, उतने ही ये रूहानी मामलात आपके होना शुरू हो जाएंगे, और आप इनको महसूस भी करेंगे अपनी ज़िंदगी के अंदर। देखें, हमने हर वो दरूद पाक का पहलू, रूहानी पहलू आप लोगों के सामने रखने की कोशिश की है कि आपके अंदर दरूद पाक पढ़ने का जो शौक़ है, लगन है, वो हमेशा कायम रहे, और ज़्यादा से ज़्यादा आप दरूद पाक की कसरत करें। अब हमारे जो औलिया कराम हैं, बुज़ुर्गान दीन हैं, वो कहते हैं कि दरूद पाक की कसरत से दिल के पर्दे उठते हैं, और इसी को कशफ कहते हैं। ये कशफ गैब देखने का दावा नहीं बल्कि बातनी रोशनी है। ठीक है, ये बात हमेशा याद रखिएगा, जो बंदे को हक और बातिल में फ़र्क करने की सलाहियत दे देती है। यानी आपकी बसीरत को इतना फ़हम और अदराक अता कर दिया जाता है कि आप हक और बातिल में फ़ैसला करने में आपको आसानी हो जाती है। कभी ये कशफ की सूरत में होता है, कभी दिल के इत्मीनान में, और कभी ख्वाब या बशारत के ज़रिए आपको अता कर दिया जाता है। ये रूहानियत और ये नूरानियत आपको अता होती है। और ये कशफ का दरवाज़ा, ये बसारत का दरवाज़ा आप पर ज़रूर खुलता है जब आपका कल्ब रोशन होता है। और कल्ब तब ही रोशन होगा जब कसरत दरूद पाक आपकी ज़िंदगी में शामिल होगी। अगर तो आप चाहते हैं कि ख्वाब रोशन हो, सच्चे ख्वाब आपको आएँ, दिल को बशारतें मिलें, इल्हाम हो, आपके दिल को आने वाले वक्त का इल्हाम हो, और बातनी पर्दे उठें, तो यकीन करें कि रोज़ाना कम अज़ कम
1000 مرتبہ تو آپ کو درود پاک لازمی پڑھنا ہے اپنی زندگی کے اندر، اور معمول بنا لیں کہ آپ نے 1000 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اب وہ درود پاک آپ چھوٹا بھی پڑھ سکتے ہیں، یعنی جیسے درود رحمت ہو گیا، درود مختصر ہو گیا، اور درود قرب مصطفیٰ ہو گیا، بڑی خوبصورت درود خضری بہت اعلیٰ درود پاک کا صیغہ ہے، آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں، لیکن 1000 مرتبہ، اور کوشش کریں کہ رات سوتے وقت اگر آپ پڑھ لیتے ہیں نا 1000 تو کیا ہی بات ہے، اصل کشف کے دروازے، بصارت کے دروازے، روحانیت کے دروازے پھر کھلنا شروع ہو جاتے ہیں آپ پر۔ اور یہ نیت رکھیں کہ دل کو پاک رکھنا ہے، آپ نے اپنی نگاہ کو پاک رکھنا ہے، اپنی نیت کو پاک رکھنا ہے، اپنی سوچ، خیال اور گمان کو پاک رکھنا ہے۔ جب یہ ساری چیزیں آپ کی پاکیزگی کی طرف مائل ہونا شروع ہو جائیں گی تو قلب روشن ہونا شروع ہو جائے گا، پھر وہاں پر نور اترنا شروع ہو جائے گا، اور جب نور اترے گا تو پھر یہ تمام روحانی جو راز ہیں وہ آپ پر کھلنا شروع ہو جائیں گے۔ اگر یہ چیزیں آپ چاہتے ہیں، خاص طور پر وہ لوگ جو درود پاک کی کثرت کرتے ہیں اور جنہیں روحانیت کا شوق ہے، جو روحانی شخصیت بننا چاہتے ہیں جو لوگ، اور بہت اکثر لوگوں کے اندر یہ شوق ہوتا ہے کہ جی ہم روحانیت کے متلاشی ہیں، ہم روحانیت کیسے تلاش کریں یا اپنے آپ کو ہم روحانی کیسے بنا سکتے ہیں، تو ان کا پھر ایک ہی حل ہے، ایک ہی وظیفہ ہے، ایک ہی ورد ہے، اور ایک ہی اسم اعظم ہے، اور وہ یہ ہے کہ درود پاک کی کثرت، درود شریف کو پڑھنا شروع کر دیں، اور زیادہ سے زیادہ جو ہے نا وہ 1000 مرتبہ تو آپ نے اپنے اوپر لازم کر لینا۔ پھر اپنی زندگی کو بدلتا دیکھیں، پھر ان تمام روحانی پہلوؤں کو آپ اپنی زندگی میں محسوس کرنا شروع کر دیں گے، اور آپ دیکھیں گے کہ یہ چیزیں واقعتاً زندگی میں رونما ہو رہی ہیں، اور واقعہ ہوتی ہیں، حقیقتاً میں ہوتی ہیں۔ جو لوگ روحانی شخصیات کے حامل ہیں نا جی، ان سے کبھی پوچھئے گا تو ان کی زندگی میں درود پاک کا ضرور ایک بہت بڑا حصہ ہوگا، جنہوں نے اتنا درود پاک کی کثرت کو پڑھا ہوا ہوگا۔ تو روحانیت جو ہے نا جی وہ یہیں سے شروع ہو جاتی ہے آپ کی زندگی کے اندر۔ اگر یہ چیزیں آپ بھی چاہتے ہیں نا، کشف کے دروازے اپنے اوپر کھولنا چاہتے ہیں، تو پھر درود پاک کی کثرت، پھر ایک ہی وظیفہ، ایک ہی ورد، ایک ہی ذکر اپنی زندگی میں لازم کر لیں، پھر وہ راز کھلیں گے جن کے بارے میں آپ نے کبھی سوچا نہیں ہوگا، اور عقل تو آپ کی اپنی ہی دنگ رہ جائے گی کہ واقعتاً درود پاک ایک ایسی عبادت ضرور ہے جو زندگی کا منظر نامہ بدل کر رکھ دیتی ہے۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ ہے تیری ذات پہ 100 ناز گنہگاروں کو، کیسے بے ساختہ کہتے ہیں کہ ہم تیرے ہیں۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔